बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 23 अगस्त है और दिन है हफ्ते का। इस वक्त हम मौजूद हैं F8 कचहरी में। मैं अभी आपको ऊपर जाके ये अदालत का रास्ता भी दिखाता हूँ और डॉक्टर शहबाज गिल जिनको गिरफ़्तार किया गया था और उनकी गिरफ़्तारी के बाद उनको अचानक पुलिस पार्लियामेंट लॉजेस लेकर पहुँची थी मीडिया के हमरा, और कहा गया था और बताया गया था कि उनका जो रूम है उसकी तलाशी ली गई और वहाँ से एक पिस्तौल बरामद किया गया था और कहा गया था कि ये गैर कानूनी असलहा है, ये बग़ैर लाइसेंस के असलहा है। और डॉक्टर शहबाज गिल के ऊपर एक FIR दर्ज की गई और वो FIR दर्ज करके थाना सेक्रेटेरिएट में उसमें भी उनकी गिरफ्तारी जो है वो डाल दी गई थी, क्योंकि वैसे ही वो ऑलरेडी गिरफ्तार थे। तो आज उस केस की समाअत हुई और उसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ हुई। आज पुलिस के IO की जो गलत बयानी है वो पकड़ी गई और बड़े अहम रिमार्क दिए जो जुडिशल मजिस्ट्रेट हैं नसीरुद्दीन, उन्होंने फैसला को कि महफूज है, फैसला क्या आता है कब आता है वो हम आपको बताएंगे। और इस वक्त क्योंकि आज वैसे भी हफ्ता है और रश जो है वो उस तरह से कचहरी में नहीं है, बस जुडिशल मजिस्ट्रेट जो हैं वो ऑन ड्यूटी हैं। जो मुख्तलिफ थानों में जो गिरफ्तारियाँ हो रही हैं उनको जो पेश करने का मामला है उस सारे मामले को देखा जा रहा है। तो ये मैं अभी आपको जो दिखाता हूँ आगे चलकर कि वैसे तो ये जो मेरे पीछे जगह आपको नज़र आ रही है, यहाँ पर आके पुलिस की सारी गाड़ियाँ आकर रुकती हैं। डॉक्टर शहबाज गिल को लाना हो या डॉक्टर शहबाज गिल के अलावा जो है वो जमील फ़ारूकी को लाना हो, यहाँ पर पुलिस की गाड़ियाँ जो है वो ठहरी होती हैं। और ये आप जो है वो मेरे पीछे देख सकते हैं जहाँ पे ये कैमरा लगा हुआ है, ये सिर्फ बोल का कैमरा यहाँ पर मौजूद है और यहाँ पर बहरहाल मीडिया के कैमरे जो हैं वो लगे हुए होते हैं। और ये वो रास्ता है जो मेरे पीछे देख रहे हैं, ये वो रास्ता है जहाँ मैं खड़ा हूँ बिल्कुल इस जगह पर आकर, और पुलिस की गाड़ी जो है वो लगती है और पुलिस की गाड़ी यहाँ पर लगाई जाती है जब भी शहबाज गिल साहब या जमील फ़ारूकी को यहाँ पर आकर पेश किया जाता है। ये वो रास्ता है जो जुडिशल मजिस्ट्रेट ऑन ड्यूटी है वो यहाँ पर बैठते हैं। और यहाँ पर पिछले चंद रोज़ में बहुत बार हम आए हैं और ये जहाँ से मैं जा रहा हूँ बाहर जो दरवाज़ा है इस दरवाज़े पर ही पुलिस खड़ी होती है और कई बार ऐसे हुआ कि पुलिस ने बड़ी सख्ती की और नहीं आने दिया। इस रास्ते से डॉक्टर शहबाज गिल हों या जमील फ़ारूकी हों उनको ले जाया जाता है। और ऊपर चल के मैं आपको दिखाता हूँ कोर्ट रूम्स। ये ऊपर जो है वो जो कोर्ट रूम्स हैं, जो ज़्यादा पेशियाँ होती रही हैं वो इस साइड पर जो है वो होती रही हैं। अगर ये मैं आपको जो है वो दिखा सकूँ जमील फ़ारूकी या डॉक्टर शहबाज गिल की, ये आप पहले देख ही चुके हैं। जो राजा फ़र्रुख अली ख़ान उनकी कोर्ट है, डॉक्टर राजा फ़र्रुख अली ख़ान जिन्होंने डॉक्टर शहबाज गिल को जो है वो जिस्मानी रिमांड पर भेजने के बजाय उन्होंने भेजा था उनको वहाँ पर पिम्स में। अच्छा, उनकी कोर्ट के साथ ये इधर मलिक अमान साहब की भी कोर्ट है और इनके सामने भी, अब तो वैसे इतनी ज़्यादा रिपोर्ट किया है अब तो याद ही नहीं है कि डॉक्टर शहबाज गिल किस किस के पास पेश होते रहे और जमील फ़ारूकी किस किस के पास जो है वो पेश होते रहे हैं। मलिक अमान साहब की कोर्ट के साथ मियाँ अज़हर नदीम साहब की कोर्ट, ये मियाँ अज़हर नदीम साहब, मियाँ अज़हर नदीम साहब के पास भी जो है वो पेश किया गया था जमील फ़ारूकी को। लेकिन आज इन तीनों जजेस में से कोई भी जो है वो ऑन ड्यूटी नहीं है। आज जो ऑन ड्यूटी जज हैं वो नसीरुद्दीन साहब हैं, जुडिशल मजिस्ट्रेट। उनकी अदालत में जो है वो केस था जो डॉक्टर शहबाज गिल का, और वैसे जमील फ़ारूकी को भी कल इन्हीं के पास पेश किया गया था और नहीं, वो शोएब अख्तर साहब थे, वो इनके साथ वाली अदालत है। तो ये ऊपर जनाब ये है कोर्ट रूम, अभी मैं आपको दिखा देता हूँ लेकिन बात ज़्यादा बाहर आकर है क्योंकि दोनों कोर्ट्स जो है वो इस वक्त चल रही हैं, जजेस जो हैं वो अंदर मौजूद हैं, इसलिए वहाँ पर बात करना जो है वो मुनासिब नहीं है। लेकिन मैं आपको ये दिखा देता हूँ, ये जनाब ये दो कोर्ट्स हैं जो चल रही हैं, लेकिन आगे जाना मुनासिब नहीं है। वैसे कोई मसला नहीं है क्योंकि वो दोनों जजेस बैठे हैं और इस वक्त जो है वो जजेस जो है वो मुख्तलिफ केसेस की समाअत जो है वो कर रहे हैं। तो जनाब यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ कि हुआ आज क्या। आज डॉक्टर शहबाज गिल साहब की जो है वो जो उनके ऊपर एक पिस्तौल की बरामदगी के बाद केस बनाया गया था, उसके हवाले से ये हुआ कि आज पेश हुई लीगल टीम जो डॉक्टर शहबाज गिल की है, जिसमें अली बुखारी साहब थे और बैवल असद रसूल एडवोकेट थे और वो लाहौर से आए, और मुअज़्ज़म बुरहान मुअज़्ज़म एडवोकेट साहब जो हैं वो सीनियर वकील हैं, वो भी पेश हुए। आज उनकी जो है वो 3 तरह के दलाइल थे। अली बुखारी साहब ने दलाइल दिए। अली बुखारी साहब का पहला नुक्ता ये था कि पार्लियामेंट लॉजेस में जिस कमरे से ये बरामदगी की गई है वो कमरा डॉक्टर शहबाज गिल का नहीं है, और दूसरा ये है कि वो जो असलहा जो कह रहे हैं कि गैर कानूनी है जो पिस्तौल, वो उन्होंने उसका लाइसेंस की कॉपी जो है वो पेश कर दी कि वो लाइसेंस जो है वो इजहार के नाम पर है, जो असिस्टेंट थे डॉक्टर शहबाज गिल साहब के और जिनकी बेटी को भी, और वो बीवी वाला मामला आपके पता ही है, 10 माह की बच्ची जो है उसको जिस तरह से जो है वो किया गया था, माँ से अलग किया गया और वो सारा मामला। अच्छा, अब आज ये हुआ कि तीसरा पॉइंट बड़ा इंपॉर्टेंट है और वो ये हुआ कि जो
آئی او ہیں، آئی او محمد یونس، یہ ہیں تھانہ سیکریٹریٹ کے، اور جو وہاں پہ اس دن پولیس آئی تھی وہ تھانہ کوسار کی گئی تھی پارلیمنٹ لاجز میں، اور جب تھانہ کوسار کی پولیس جب وہاں پر گئی تھی تو ساتھ وہ لے کر گئے تھے تھانہ سیکریٹریٹ کی پولیس کو۔ اب ہوا یہ کہ جب وہاں پہ وہ پستول برآمد ہوا تو جو ایف آئی آر دی تھی وہ دی تھی تھانہ سیکریٹریٹ کی پولیس نے، اور آئی او جو ہیں وہ محمد یونس صاحب ہیں۔ محمد یونس صاحب نے آج ایک بڑا بلنڈر کیا اور غلط بیانی کی، جو غلط بیانی پھر بعد میں پکڑی گئی اور پھر وہ ظاہر ہے جج صاحب کے سامنے چیزیں آ گئیں، لیکن ہم افسوسناک یہ صورتحال ہے کہ اس طرح کی غلط بیانی بھی ہونا تو یہ چاہیے کہ آن ریکارڈ یہ چیزیں لکھی جائیں، لکھ کر اور سخت جو ہے وہ فیصلے دیے جائیں۔ انہوں نے یہ کہہ دیا، جو محمد یونس صاحب ہیں انہوں نے یہ کہا عدالت کو کہ جی میں نے یہ مجھے جو پستول ہے وہ مجھے دیا ایس ایچ او جو تھانہ جو کوسار ہیں، جو کہ جن کے پاس ایف آئی آر تھی پہلے کیس میں دہشت گردی کی جو انہوں نے جو بغاوت والی معاملہ تھا، دہشت گردی والا نہیں، بغاوت والا معاملہ کے اداروں میں بغاوت کی کوشش کی گئی ہے، اے آر وائی پہ جو شہباز گل صاحب نے بات کی، تو وہ ایف آئی آر ہے تھانہ کوسار میں۔ تھانہ کوسار کی پولیس گئی تھی، ساتھ تھانہ سیکریٹریٹ کی پولیس تھی، تو ایف آئی آر یہ تھانہ سیکریٹریٹ میں دی پستول کے حوالے سے۔ تو انہوں نے کہا جی مجھے جو ایس ایچ او ہیں تھانہ کوسار، انہوں نے پستول میرے حوالے کیا اور پستول میرے حوالے کر کے کہا کہ اس کے اوپر ایف آئی آر دے دو۔ تو جو نصیر الدین صاحب ہیں انہوں نے کہا کہ کہاں پہ آپ نے یہ لکھا ہے جو آپ کے پاس جو آپ نے ریکارڈ پیش کیا ہے کہاں پہ لکھا ہے؟ انہوں نے کہا جی میں نے ضمنیوں میں یہ بات لکھی ہوئی ہے۔ انہوں نے کہا اچھا کہاں لکھی ہوئی ہے؟ انہوں نے سارا ریکارڈ دیکھا، جائزہ لیا، ضمنیوں میں یہ بات نہیں تھی۔ جب نہیں تھی تو انہوں نے ریکارڈ جو ہے وہ آئی او صاحب کے سامنے، محمد یونس صاحب کے سامنے رکھا اور کہا کہ آپ اس ریکارڈ سے دکھا دیں کہ کہاں پہ آپ نے یہ بات لکھی ہے کہ مجھے ایس ایچ او تھانہ کوسار نے پستول دے کر یہ کہا کہ آپ اس کے اوپر ایف آئی آر دے دیں، اور انہوں نے ساتھ یہ بھی کہا کہ مجھے افسران بالا کی جانب سے ان کی جانب سے مجھے یہ ہدایات تھیں، ان کی جانب سے احکامات تھے، ایس ایچ او نے کہا مجھے کہ تم ایف آئی آر دے دو۔ تو وہ سارا جب جج صاحب نے دیکھا کہ نہیں ہے تو انہوں نے کہا آپ پڑھ کے بتا دیں، شاید آپ کی اردو اچھی ہو، شاید آپ وہ ہمیں پڑھ کے بتا سکیں، دکھا سکیں، جو ہمیں نظر نہیں آ رہا، جو آپ کہتے ہیں لکھا ہوا ہے لیکن میں تو نہیں پڑھ پا رہا، تو مجھے دکھا دیں۔ تو بہرحال وہ نہیں دکھا سکے، اور جب وہ نہیں دکھا سکے تو پھر جو علی بخاری صاحب ہیں، جو علی بخاری ایڈوکیٹ ہیں جو ڈاکٹر شہباز گل کی جانب سے پیش ہوئے، انہوں نے یہ کہا جج صاحب کو کہ دیکھیں ایک تو یہ آپ کیونکہ لائسنس کی کاپی آ گئی ہے اور لائسنس کی کاپی کی پولیس کو دیں، وہ تصدیق کر لیں، اور تصدیق کر لیں اگر لائسنس کی کاپی کی تصدیق ہو جاتی ہے کہ یہ لائسنس جو ہے وہ اوریجنل ہے اور اظہار کے نام پہ ہے وہ پستول، پھر تو ویسے ہی یہ ڈسچارج کر دیں، کیس ہی ختم ہو جائے گا، اور ادروائز تو یہ کلیئر جو ہے وہ ضمانت کا کیس ہے۔ بہرحال ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جب کورٹ روم کے اندر جب دلائل ہوتے ہیں، ریمارکس آتے ہیں، تو وہ تو واضح طور پر کیس نظر آ رہا ہوتا ہے، یعنی جو وکیل نہیں ہے، جو میڈیا میں نہیں ہے، جو عام پاکستانی شہری ہے جس کا ایوریج آئی کیو لیول ہے، اس کو بھی نظر آ رہا ہوتا ہے کہ کیس کیا ہے، معاملہ کیا ہے، لیکن جب فیصلہ آتا ہے تو فیصلہ جو ہے وہ مختلف ہوتا ہے، پتہ نہیں کیوں۔ ظاہر ہے وہ ججز چیمبر میں جا کے چیزیں دیکھتے ہیں، ریکارڈ دیکھتے ہیں، میں یہ نہیں کہہ رہا کہ واٹس ایپ دیکھتے ہیں یا موبائل دیکھتے ہیں، موبائل یا واٹس ایپ کی بات نہیں کر رہا، ریکارڈ دیکھتے ہیں ججز۔ ہو سکتا ہے وہ جب کورٹ روم میں ہوتے ہیں تو مطمئن ہو جاتے ہیں کہ ڈسچارج کی کا کیس ہے، ضمانت کا کیس ہے، لیکن جب وہ اندر جا کے جائزہ لیتے ہیں تو کوئی نئی چیز ان کے سامنے ریکارڈ میں سے آ جاتی ہے، کاغذات میں، دستاویزات میں، تو اس کی وجہ سے وہ کہتے ہیں نہیں اس کو بھی جسمانی ریمانڈ دینا ضروری ہے، یہ جو ہے وہ ڈسچارجگی کا یا ضمانت کا کیس نہیں بنتا۔ تو جوڈیشل مجسٹریٹ نصیر الدین صاحب اوپن کورٹ میں تو چیزیں واضح ہیں، آپ کو میں نے بتا دیا ہے کہ غلط بیانی بھی پکڑی گئی اور ان کے ریمارکس بھی امپورٹنٹ آئے، لیکن فیصلہ کیا آتا ہے، ڈسچارج کرتے ہیں یا وہ ضمانت ایکسیپٹ کرتے ہیں، کیا کرتے ہیں، وہ فیصلہ کچھ دیر میں آ جائے گا، اور فیصلہ محفوظ ہو گیا ہے، اور یہ سماعت کا میں نے آپ کو احوال بتا دیا۔ باقی ٹیکنیکل پوائنٹس تھے علی بخاری صاحب نے اور برہان معظم صاحب نے اور دیگر جو وکلا تھے، بیول اسد، رسول سلیری ایڈوکیٹ جو ہیں، انہوں نے باقی جو عدالتی فیصلے ہیں سپریم کورٹ کے، ہائی کورٹ کے، جو سپورٹ کرتے ہیں کہ اس طرح کے کیس میں ضمانت ہو سکتی ہے، ضمانت دی جا سکتی ہے، اور اس موقع پہ کیس ڈسچارج بھی کیا جا سکتا ہے، اس حوالے سے جو عدالتی فیصلے ہیں وہ عدالتی فیصلے سب کے سب عدالت کے سامنے رکھ دیے گئے ہیں، فیصلہ محفوظ ہو چکا ہے۔ بہرحال اب دیکھتے ہیں کہ کیا فیصلہ آتا ہے، جیسے ہی فیصلہ آتا ہے انشاءاللہ آپ کو آگاہ کرتے ہیں۔ مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں، اللہ کریم ہم سب کا حامی ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔